बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 मई 2023 रोज़ बुध 27 शवाल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की बड़ी तेल कंपनी अरामको स्टॉक मार्केट में एक और शेयर की पेशकश को तैयार। सऊदी अरब की जानब से अरामको के शेयर्स की एक और अरबों डॉलर की पेशकश के मंसूबे को अमली जामा पहनाया जा रहा है। इस सिलसिले में कोई भी नया एग्रीमेंट हालिया सालों में दुनिया के सबसे बड़े शेयर्स की फरोख्त में से एक होगा। इस मामले से आगाह ज़राए ने नाम न जाहिर करने की शर्त पर बताया कि सऊदी अरब मुतअद्दिद मुशीरों के साथ मिलकर अल रियाद एक्सचेंज के जरिए अरामको के नए शेयर्स के काबिल फरोख्त होने का जायजा ले रहा है और हुकाम आने वाले हफ्तों में इस बारे में कोई फैसला कर सकते हैं कि आया आगे बढ़ना है या नहीं। वाज़ेह है कि सऊदी अरब के वली शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने जनवरी 2021 में कहा था कि हुकूमत मुस्तकबिल में सरकारी तेल कंपनी के मज़ीद शेयर्स फरोख्त करने पर गौर करेगी, जिससे हासिल होने वाली रकम सऊदी अरब के खुद मुख्तार दौलत फंड्स में मुंतकिल की जाएगी। ज़राए का कहना है कि अगर हुकूमत पेशरफ्त करती है तो अरामको के दूसरे शेयर्स की पेशकश इसी साल हो सकती है, ताहम उसके बारे में कोई हतमी निज़ामुल-औक़ात तय नहीं किया गया है। अगर हुकूमत अरामको के सिर्फ 1% शेयर की पेशकश भी करती है तो उसे सऊदी अरब 20 अरब डॉलर से ज़्यादा की रकम जमा करने में कामयाब हो जाएगा। सऊदी हुकूमत अरामको के करीबन 90% जो शेयर्स हैं उसकी डायरेक्ट मालिक है, जबकि मजीद 8% उसके पास खुद मुख्तार दौलत फंड के पास हैं। इस साल तेहरान से 12,000 से ज़्यादा लोग फरीज़ा हज अदा करेंगे। ईरानी हज विजिटिंग अथॉरिटी के सरबराह अब्बास हुसैनी ने कहा, इस साल दारुल हुकूमत तेहरान से 12,520 लोग हज की अदायगी के लिए सऊदी अरब जाएंगे। इसके अलावा ईरानी इदारा हज और विजिटर के 380 मुलाजमीन फरीज़ा हज अदा करेंगे। हज मिशन में रजिस्टर्ड अफराद के तिब्बी मुआयने हो चुके हैं और दीगर मुतल्लका तरीक़ाकार मुकम्मल कर लिया जाएगा। सऊदी अरब के नायब वज़ीर दाखिला पाकिस्तान पहुँच के आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। सऊदी नायब वज़ीर दाखिला डॉक्टर नासिर बिन अब्दुल अजीज़ अल दाऊद दौरा 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान और दीगर हुकाम ने नूर खान एयरबेस पर सऊदी नायब वज़ीर दाखिला का इस्तकबाल किया। हुकाम वज़ारत दाखिला के मुताबिक सऊदी नायब वज़ीर दाखिला दौरे के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान रोड टू मक्का मनसूबे में तोसी के एग्रीमेंट पर दस्तखत करेंगे। इसके अलावा दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात, बाहमी ताउन, मंशियात स्मगलिंग की रोकथाम और पाकिस्तानी कारकुनों की फलाह बहबूद के मामला ज़ेरे गौर आएंगे। हुकाम के मुताबिक सऊदी नायब वज़ीर दाखिला वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और वज़ीर इंसदाद मंशियात समेत FIA और दीगर अहम इदारों के सरबराहान से मुलाकातें करेंगे। ख्याल रहे कि रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के जरिए आज़मीन का कस्टम और इमिग्रेशन पाकिस्तान में ही किया जाता है। प्रोजेक्ट के तहत हाजियों को सऊदी एयरपोर्ट पर कस्टम और इमिग्रेशन से इस्तिस्ना होगा और आज़मीन मुख्तसर वक्त में सऊदी एयरपोर्ट से अपने रहाइश गाहों की तरफ रवाना होंगे। इस मनसूबे में तोसी के तहत इस्लामाबाद के अलावा दीगर शहरों से रवाना होने वाले हाजियों को भी ये सहूलत हासिल होगी। सऊदी एविएशन से 4 साल में 5 लाख सऊदियों को रोजगार की फराहमी में मदद। सऊदी वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद अहमद अल राजी ने कहा कि सऊदी एविएशन के फैसलों के बायस गुज़श्ता 4 साल के दौरान 5 लाख से ज़्यादा सऊदियों को निजी शोबे में रोजगार के मौक़े फराहम करने में मदद मिली है। उन्होंने कहा, सऊदी एविएशन के हवाले से 2019 से 2023 तक की जाने वाली कोशिशें जो थीं वो नतीजा खेज साबित हुई हैं। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी लेबर मार्केट में स्ट्रेटेजिक तब्दीलियों के उन्वान से खिताब में उन्होंने कहा कि 2022 से पहले लेबर मार्केट से मुतल्लिक 2025 से पहले स्ट्रेटेजिक इक़दाम को हतमी शक्ल दी जाएगी। उन्होंने कहा, ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के हवाले से जो स्कीमें बनाई और तय किया गया था कि 2025 तक उन्हें मुकम्मल किया जाएगा, ताहम 2022 के आखिर में इस हवाले से टारगेट हासिल हो गए हैं। कुवैत में मुलाजमतों के नए मौक़े मिलने का इम्कान। खलीजी मुल्क कुवैत में मुलाजमत के नए मौक़े पैदा होने का इम्कान है, जहाँ मेडिकल, नर्सिंग और रेडियोलॉजी जैसे टेक्निकल शोबे में मेडिकल स्टाफ से फ़ायदा उठाया जा सकता है। मुकामी मीडिया के मुताबिक कुवैत में हेल्थ इंश्योरेंस हॉस्पिटल्स कंपनी ज़मान ने कुवैत में तैनात सफ़ीर है उनकी मेज़बानी की, जहाँ उन्हें कंपनी की जानिब से फराहम करदा खिदमात के बारे में बताया और उनका कहना था कि दौरे के दौरान ज़मान हस्पताल का एक जामे फील्ड टूर भी शामिल था, जहाँ उन्हें मुख्तलिफ क्लिनिक्स, लेबॉर्ट्रीज की सर्विसेज वो चेक करवाएंगी और उन्होंने कहा कि बहुत जल्द इसके जो स्टाफ है उसकी रिक्वायरमेंट को जाहिर किया जाएगा।
عالمی ادارہ صحت نے صحت کی دیکھ بھال کے شعبے میں مصنوعی ذہانت کے استعمال کے خلاف خبردار کیا ہے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے صحت کی دیکھ بھال میں فیصلہ سازی، تشخیص اور علاج میں مصنوعی ذہانت کے استعمال کے خلاف خبردار کیا ہے۔ اس نے اے آئی اور LLMs کے استعمال میں احتیاط برتنے پر زور دیا ہے اور صحت عامہ اور انسانی حفاظت کو محفوظ رکھنے کے لیے انہوں نے نشاندہی کی کہ بہت سے وسیع پلیٹ فارمز بارٹ، چیٹ GPT اور دیگر پلیٹ فارمز کے LLMs کی زبان غلط معلومات پیدا کر سکتی ہے اور وہ معلومات جن پر مصنوعی ذہانت کو تربیت دی جا سکتی ہے غلط ہو سکتی ہیں۔ ایک ہفتے کے اندر 171 ملین POS ٹرانزیکشن 10 ارب ریال سے زیادہ کا حصول۔ سعودی عرب میں 7 مئی سے 13 مئی 2023 تک کے عرصے کے دوران POS جو آپریشنز ہیں اس کی تعداد 171 ملین تھیں۔ سینٹرل بینک آف سعودی عرب کے ہفتہ وار پوائنٹ آف سیل بلیٹن کے مطابق کپڑوں اور جوتوں کے آپریشنز کی تعداد 44,44,000 تک پہنچ گئی، جس کی مالیت جو تھی وہ 59 ملین ریال تھی، اور کنسٹرکشن کے سامان کے آپریشن کی تعداد بھی 12,73,000 تک پہنچ گئی ہے، اور اس کے علاوہ تعلیم کے آپریشنز کی تعداد بھی 1,44,000 تک پہنچ گئی ہے۔ دمام میں ایک پاکستانی کو میتھم فیٹامائن منشیات شابو کی تشہیر کرنے پر گرفتار کر لیا گیا۔ مشرقی علاقے میں دمام شہر کی پولیس نے پاکستانی شہریت کے ایک رہائشی کو نشہ آور میتھم فیٹامائن شابو اس کی تشہیر کرنے کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ سیکورٹی حکام نے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی صوبوں کے علاقوں میں 911 نمبروں پر کال کریں اور منشیات کے بارے میں کسی کے پاس بھی اطلاع ہے تو اطلاع فراہم کریں۔ 999 پر سعودی عرب کے باقی علاقوں سے، اور اس کے علاوہ ڈرگ کنٹرول کی ہیلپ لائن 995 پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور تمام رپورٹس کو سخت رازداری میں رکھا جائے گا۔ کینیڈین ایئر لائن نے سعودی خاتون ڈاکٹر کا شکریہ ادا کیوں کیا؟ ایک کینیڈین ایئر لائن نے سعودی خاتون ڈاکٹر اور اوراد محمد رضا نصر اللہ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ یہ شکریہ اس بنا پر کیا گیا کہ سعودی ڈاکٹر نے ایک پرواز کے دوران انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ایمرجنسی سروسز فراہم کر کے ایک مسافر کو بچانے میں کردار ادا کیا تھا، اور طیارے میں یہ مسافر بے ہوش ہو گیا تھا۔ ڈاکٹر اوراد نے العربیہ.net کو بتایا کہ کینیڈا کے طیارے میں پیش آنے والے واقعے کی تفصیل سے آگاہ کیا اور کینیڈا کی پرواز میں سوار تھی، اور جب عملے کے ایک مریض کی جان بچانے میں انہوں نے مدد کے لیے طبی پس منظر کے حامل کسی شخص سے مدد کی درخواست کی، اور یہ مریض دوران پرواز بیمار ہو گیا تھا۔ میں نے ان کی درخواست پر لبیک کہا۔ مسافر مریض کا بلڈ پریشر کم ہو گیا تھا، اسے فوری میڈیکل ٹریٹمنٹ دیا گیا اور وہ بتدریج ٹھیک ہوتا گیا۔ سعودی ڈاکٹروں کی تربیت کے لیے 17 فیلوشپ پروگرام پر دستخط۔ سعودی وزارت تعلیم نے حال ہی میں سعودی ڈاکٹرز کو فیلوشپ پروگرام اور نرسنگ میں تربیت دینے کے لیے 17 فیلوشپ پروگرامز ہیں اس پر دستخط کیے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ شراکت داری سعودی ڈاکٹرز کو دنیا بھر کے سرکردہ طبی اداروں میں تربیت اور اہلیت فراہم کرے گی، ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت کو فروغ دینے میں مدد فراہم کرے گی۔ الشرقیہ کے اسکول میں طالبہ کی دوسری منزل سے گرنے کی تحقیقات۔ سعودی عرب کے الشرقیہ ریجن میں محکمہ تعلیم کے ترجمان سعید الباحث نے کہا کہ ریجن کے اسکول میں دوسری منزل سے ایک طالبہ گر کر زخمی ہوئی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ترجمان نے کہا کہ دوسری منزل سے گرنے والی طالبہ العلیہ قریہ کی پرائمری اسکول میں دوسری جماعت میں زیر تعلیم تھی، اسے علاج کے لیے ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا، اب وہ خطرے سے باہر ہے۔ سعید الباحث نے کہا کہ دوسری منزل سے طالبہ کے گرنے کی واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، لڑکی اس کے گرنے کے اسباب کا پتہ لگانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ مشرقی ریجن میں اسپیئر پارٹس کی دکانوں پر چھاپے، اقامہ خلاف ورزیوں پر غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں انسداد تجارتی پردہ پوشی قومی پروگرام کے افسران نے مشرقی ریجن میں گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس کے تجارتی اداروں پر تفتیشی کارروائی کی ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق تفتیشی افسران نے تفتیشی مہم کے دوران اسپیئر پارٹس کی ایک دکان سیل کر دی، جبکہ اقامہ اور روزگار قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے کارکنان کو حراست میں لیا ہے۔ انسداد تجارتی پردہ پوشی قومی پروگرام کے افسران ایسے تمام مشکوک اداروں پر چھاپے مار رہے ہیں جن کے بارے میں شبہ ہے کہ وہ سعودی قانون تجارت کی خلاف ورزی کر کے سعودیوں کے نام سے کاروبار کر رہے ہیں۔ قومی پروگرام برائے انسداد تجارتی پردہ پوشی نے متنبہ کیا کہ ایسے کسی بھی شخص کو جو کاروباری قانون کی خلاف ورزیاں کر رہا ہو، سعودیوں کے نام سے اپنا کاروبار کر رہا ہو، وہ سعودی جو اپنے نام سے غیر ملکیوں کو کاروبار کروا رہے ہوں، ان کے خلاف باقاعدہ قانونی کارروائی کی جائے گی، ثبوت ملنے پر مقررہ سزائیں دی جائیں گی۔ یاد رہے کہ انسداد تجارتی پردہ پوشی قانون کے خلاف ہے، جس پر 5 سال قید اور 50 لاکھ ریال کا جرمانہ ہے۔ غیر قانونی تجارتی سامان بحکم عدالت ضبط، تجارتی ادارہ سیل، صدر تجاری کینسل ہو سکتی ہے۔ کاروبار کرنے والا غیر ملکی جو ہوگا اس کو سعودی عرب سے ڈیپورٹ کر کے ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ بھی کر دیا جائے گا۔ سعودی عرب میں ای اسکوٹرز کی مقبولیت میں اضافہ۔
माहौलियात के बारे में शऊर रखने वाले सऊदी शहरी मसरूफ शहरों के अंदर करीबी इलाकों में ट्रांसपोर्ट के लिए माहौल दोस्त सवारी ई स्कूटर सर्विस की जानब रुख कर रहे हैं। अपने कार्बन फुटप्रिंट्स को कम करने में तेज़ी से ई स्कूटर की ट्रांसपोर्टेशन सर्विस की तरफ रुख कर रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक नकलो हमल का ये जदीद तरीका नज़दीकी इलाकों में घूमने फिरने के लिए ज़्यादा मौसर, आसान और फैशन के तरीके के तौर पर तेज़ी से मकबूल हो रहा है। सड़कों के किनारे या फुटपाथ पर खड़े ई स्कूटर का नज़ारा सऊदी अरब भर में आम होता जा रहा है, जिसके ज़रिए किराए पर लेने वाली एप्लीकेशंस उन्हें हॉप ऑन और ऑफ करने के लिए आसानियां फराहम कर रही हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।